जी दोस्तों, मुझे बताएं ये क्या है जी। देखें, गौर से कमेंट करें मुझे। आज एक ऐसा अमल दूंगा कि जिससे आपके घर में दौलत की आग लग जाएगी है। अल्लाह माफ करे, अस्तगफिरुल्लाह। देखें, ये मिसाल है कोई तेजी की, किस तरह ये रिजक देती है। मुझे एक बंदे ने ये अमल इस तरह बताया था। अमल तो मुझे पता है, ये नहीं कि वो बताएगा तो मैं करूंगा या किसी को बताऊंगा। नहीं, कहता है दौलत की आग लग जाए। और मैंने कहा यार इस तरह नहीं कहना चाहिए। वो कहता है मिसाल दे रहा हूं, कोई ये तो नहीं है कि खुदा ना खास्ता आग लगेगी। यानी रिजक कितना होगा कि तुम सोच नहीं पाओगे। और रोटी का एक ये जो अमल है ना, ये मैं आपको बताने से पहले जब उसने ये अमल बताया ना, तो मैंने जब उसे एक वाकया सुनाया हजरत मूसा अलैहिस्सलाम का, तो कहने लगा यार वाकई है, ये पैसा तो बहुत मामूली चीज है। एक औरत थी, बड़ी दुखी परेशान रहती थी, औलाद नहीं थी उसकी। तो एक बार वो जा रही थी तो रास्ते में अल्लाह के नबी हजरत मूसा मिले। हजरत मूसा के दौर की बात है। कहने लगी कि ए अल्लाह के नबी, एक मेरी दरख्वास्त है। हजरत मूसा ने पूछा क्या? तो अर्ज गुजार हुई कि अल्लाह से पूछ दें कि मेरी औलाद क्यों नहीं होती। हजरत मूसा गए अपने हिसाब से, जब भी उन्होंने कोई तूर पर जाना था अल्लाह से सवाल किया कि मौला ये बात है। लो जी, अब अल्लाह ने हुक्म सादर फरमा दिया। अब देखिए, अल्लाह कह दे तो फिर हो सकता है, फिर तो मुमकिन नहीं है ना। अल्लाह ने कहा कि इसके नसीब में औलाद, बोलो भाई, नहीं है। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने आके बता दिया कि भाई ये बात है। बड़ी मायूस हुई, घर आई, रोटियां पकी हुई थी। अब देखें, ये रोटी नजर आ रही है ना, ये मैं बताना चाहता हूं। असल में इस तरह वो चंगेर हम कहते हैं पंजाबी में, जिसमें रोटियां रखी होती हैं, चंगेर। अब चकोर कोई कह सकता है या जो भी, आप पता नहीं क्या आप कहते होंगे। उसमें तकरीबन 8-10 रोटियां पड़ी हुई थी इस तरह। ये मैं ये जो अमल बताने लगा हूं ना, आपने भी इसी तरह करना है। आप देखोगे कि दौलत, रिज़्क, पैसा अल्लाह अता करेगा। क्योंकि जो सदका है ना, जो खैरात है ना, ये आसमान हिला देती है। क्योंकि जब हम अल्लाह की मखलूक जो है, अल्लाह ताला के जो ऐसे लोग हैं जिन पर अल्लाह ने अपनी किसी वजह से आजमाइश दी हुई है, लोगों की मदद करना एक ऐसा अमल है। हेल्प, लोगों की हेल्प करना एक ऐसा अमल है कि अल्लाह बहुत खुश होता है। और फिर अल्लाह हमें गैबी मदद देता है। यह हमारा अकीदा है, यह हमारा ईमान है कि हर बंदे से प्यार करो, मोहब्बत करो। और अगर किसी को नहीं दे सकते तो उसे बुरा भला भी ना कहो, ठीक है भाई, माजरत इस तरह कह लो। बाकी जब किसी को तुम खाना खिलाते हो ना, तो ये अल्लाह को बड़ा पसंद है, किसी की इस तरह खिदमत। तो ये भी अमल इसी तरह है कि जो आपकी रोटियां होंगी ना घर में, 4 पकाते हैं, 5 पकाते हैं, 10 पकाते हैं, उसमें से एक रोटी निकालनी है आपने और ये अमल करना है। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने जब उसे कहा कि बेटे अब तेरे या बच्चे नहीं होंगे, घर आई, देखा कि रोटियां चूंकि पका के गई हुई थी, बैठ गई, कोई दिल ना करे खाने को, क्योंकि उसके घर के दूसरे अफराद भी अभी आने वाले थे। बाहर से आवाज आई एक फकीर की। अल्लाह ने शान दिखानी होती है, हैं? ये शान है खिदमतगारों की, तो सरदार का आलम क्या होगा। मेरे आका के बारे में है ये बात। तो फकीर की आवाज बुलंद हुई कि है कोई जो मुझे एक रोटी दे। जो मुझे एक रोटी देगा अल्लाह उसको एक बेटा देगा। वो औरत परेशान थी, बाहर आई, फकीर बाबा को बुलाया, इधर आ बाबा। बाबा आया, वो जो भी 8-9-10 रोटियां थी उसको दे दी। बाबा ने ले ली और कहा कि जा बच्ची, जिसने मुझे एक रोटी दी अल्लाह उसको एक लड़का देगा। अब देखते देखते साल गुजरते गुजरते 10-15 साल गुजर गए। एक बार हजरत मूसा अलैहिस्सलाम जा रहे थे ना, तो देखा वही औरत जा रही है और उसके साथ छोटे छोटे बड़े बड़े इस तरह करते करते 8-10 लड़के थे, लड़कियां नहीं, लड़के। मूसा ने पूछा ये किसकी फौज अपने साथ लगाया हुआ है आपने? ये अपने मेरे अल्फाज हैं, ये किसकी फौज? मूसा अलैहिस्सलाम ने तो पूछा ना किसके बच्चे हैं, क्या है? कहने लगी ए अल्लाह के नबी, ये मेरे ही बच्चे हैं, मेरे अपने वतन से पैदा शुदा हैं, और आप तो कहते थे कि बेटा ही नहीं होगा। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने, वो पंजाबी जाते ना, बावां छुंगियां तो चले गए। ये वैसे मैं कह रहा हूँ, अल्लाह माफ करे, अस्तगफिरुल्लाह, नबी और अल्लाह का मामला है। लेकिन बार कोई तूर पर गए, कहने लगे मौला क्या ये क्या हिसाब है?
کہ تو مجھے کہتا ہے کہ وہ اس کو بچہ نہیں ہونا, میں نے اس کو جا کے بطور نبی کہہ دیا, اب اس کے بچوں کی لائن لگی ہوئی ہے, 8 سے 10 بیٹے لے کے پھر رہی ہے, مولا یہ کیا معاملہ ہے؟ اللہ نے فرمایا اچھا جا اس طرح کا انسانی گوشت لے کے آ. یہ میں مختصر بات کر رہا ہوں تاکہ بات لمبی نہ ہو. تو اس طرح کا تجھے جواب مل جائے گا, انسانی گوشت کا ٹکڑا لے کے آ. تو حضرت موسیٰ علیہ السلام مختصر اب کرنے لگا ہوں, پورا دن پھرتے رہے, کسی نے نہ دیا ہے جی. آخر ایک جنگل میں بیٹھے ہوئے ہیں نا, تو ایک بندہ ہے, فقیر ہے, کہنے لگا اے اللہ کے نبی آپ موسیٰ ہونا؟ حضرت موسیٰ نے فرمایا ہاں. کیا وجہ ہے, کیا حساب ہے, کیوں یہاں پر بیٹھے ہیں؟ تو فقیر کو موسیٰ نے یہ سارا واقعہ بیان کیا, اس طرح اللہ نے گوشت منگوایا. اچھا, اس نے چھری نکالی, اپنا یہاں سے گوشت اتارا, دے دیا, یہ لو بھائی لے جاؤ گوشت. حضرت موسیٰ علیہ السلام جانے لگے تو پھر بلایا, بات سنو, کیا پتہ یہاں سے مانگا ہو, یہ بھی لے جا. پھر جانے لگے, پھر بلایا, کیا پتہ یہ ران سے مانگا ہو, ران کا گوشت ہے, پٹ جنا دینے پنجابی ہے. اس طرح دو چار جگہ اتارا اور دے دیا. اور جب اللہ کے پاس پہنچے تو اللہ نے کہا یہ کیا, بڑے لیٹ آئے ہو؟ عرض گزار ہوئے یا اللہ کوئی دے ہی نہیں رہا تھا, کیا کرتا. ہاں پھر کیسے آیا, واقعہ سنایا, اس طرح کا فقیر ہے, اس نے یہ دے دیا. تو اللہ نے پھر جو بات کی وہ آپ کو سمجھ آ جائے گی. اللہ نے موسیٰ سے فرمایا دیکھ کسی نے تجھے گوشت نہیں دیا اپنا اتار کے, اس فقیر نے دے دیا ہے. تو پھر جب وہی فقیر کسی کو یہ کہہ دے کہ جا تجھے ایک روٹی کے بدلے رب ایک بچہ دے گا, تو میں ایسے بندے کی زبان کیسے رد کر دوں؟ کیا تو انسان نہیں تھا؟ تو بھی تو دے سکتا تھا, لیکن تجھے تو خیال ہی نہیں آیا کہ تو نے کسی سے ہی مانگنا ہے, اپنا بھی تو دے سکتا تھا, لیکن نہیں. تو پھر ایسے بندے کی زبان کا میں رد کیسے کروں؟ یہ تو ہوگی ولیوں کی شان. لیکن یہاں پر روٹی کا کنسپٹ بھی ہے کہ روٹی اس نے دی اس فقیر کو. تو یہ عمل ہے, ایک میں بتاتا ہوں آپ کو, انشاءاللہ تعالی آپ دیکھو گے کہ رزق دولت آپ کو چاروں طرف سے گھیرے گی انشاءاللہ. امید ہے کہ آپ یہ وظیفہ کر کے کہو گے کہ عمران بھائی مزہ آ گیا. تو وظیفہ بتانے سے پہلے گزارش ہے اس ویڈیو کو لائک کریں, چینل پر نئے ہیں تو چینل سبسکرائب کریں, بیل نوٹیفیکیشن آن کر لیں تاکہ ہماری ہر ویڈیو بر وقت آپ کو ملتی رہے. جو بندہ ایک لائک کرے گا, کمنٹ کرے گا, پوری ویڈیو دیکھے گا, اس کو عمل کی اجازت ہے. اور چینل بھی سبسکرائب کریں اگر آپ نئے ہیں, تو انشاءاللہ آئندہ بھی وظیفے آپ کو ملتے رہیں گے. اچھا, روٹی کا عمل اس طرح ہے کہ گھر میں جو روٹی کٹھی پک جاتی ہیں, یہ وہ عمل ہے. کٹھی روٹیوں میں سے ایک روٹی کھینچیں, نکال لیں, اور اس پر آپ نے طریقہ کار یہ ہے کہ اللہ کا ایک نام ہے یا نافع, یہ لکھا ہوا آ رہا ہے یا نافع. پہلے بھی درود پاک پڑھ لیں اول, اور پھر آخر میں بھی درود پاک لازمی پڑھنا ہے. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انکا حمید مجید. اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انکا حمید مجید. یہ درود پاک پڑھ کے نا 41 مرتبہ 41 ٹائم آپ نے اللہ کا نام یا نافع کیا پڑھنا ہے, کمنٹ میں بتائیں مجھے. یا نافع یا نافع یا نافع پڑھ کے نا, پھر درود پاک پڑھ کے جو روٹی آپ نے اس چکور سے, چنگیر سے نکالی ہے, جو 8 روٹیاں ہیں, 10 ہیں, 2 ہیں, 4 ہیں, اس میں سے روٹی نکال کے اس پر دم کر کے نا, اس روٹی کو یعنی آپ پھونک مار کر, روٹی کا استعمال کس طرح کرنا ہے, اس روٹی کے ٹکڑے چھوٹے ٹکڑے کر کے پرندوں کو ڈالیں. اور سب سے بہتر یہ ہے کہ اگر کوئی ضرورت مند انسان ہے اس کو دیں, لیکن ضرورت مند. اگر ویسے ہی کہیں یار تو لے گا, اس طرح نہیں, جس کو جن لوڑ ہے ان دیو, نہیں تو پرندوں کو ڈال دیا کریں. یہ بندہ جو چند دن یہ عمل کرتا ہے, ٹھیک ہے چھت پر بھی بندہ پھینک سکتا ہے, لیکن یاد رکھیں وہ پرندے کھائیں تب بات بنے گی, یہ نہ پڑی رہے تو پھر نہیں. بہتر ہے کسی انسان کی, کسی ہیومن کی مدد کریں, کسی انسان کی مدد کریں, کیونکہ جو بندہ انسانیت دکھاتا ہے نا, اللہ تعالیٰ بڑا محبت کرتا ہے انسان سے, بڑا خلیفہ ہے یہ دنیا میں اس کا. تو جو بندہ اس طرح عمل کرتا ہے روز کریں, نہیں تو ہر ہفتے یعنی ایک دن رکھ کے, کوئی بھی دن ہے, جمعرات ہو جمعہ ہو, یہ کرتے رہیں, آپ کے گھر میں رزق دولت کی کمی نہیں ہوگی. چیک کر لیں آپ بھی. بہت شکریہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.